Assalamu alaikum, dear students, how are you? Hope all you will be fine. लास्ट लेक्चर नंबर 11 में हमने फर्स्ट ईयर की बुक इंग्लिश की बुक 1 से एक लेसन सेलेक्ट किया था, द रिवॉर्ड। उसमें हमने उसके पहले हिस्से को ज़ेर बहस किया और उसमें ये भी बताया कि उसका बेसिक थीम क्या था। उस लेसन में आम तलबा के लिए क्या ऐसा लेसन हिडन था। तो उसमें हमने फ़र्स्ट हाफ में बताया था कि किस तरह कुछ दोस्त मिल बैठते हैं किसी क्लब में और गुफ्तगू होती है कामयाबी के लिए मौका या आज़म समीम किसकी ज़रूरत होती है। तो बहर कैफ वहाँ से एक सिलसिला बात का चल निकला, एक वाक़या बताया गया जिसमें एक शख्स गार्जिस का बताया गया कि किस तरह वो किसी मुल्क में रहता था। उस मुल्क में दरबारी बाजीगर का ओहदा नहीं था, जबकि ये बच्चा स्कूल में दौड़ और इसके अलावा हाई जंप्स, हर्डल, इस किस्म की चीज़ें जीत चुका था। वो एक अच्छा खिलाड़ी था, एक अच्छा एथलीट था। तो आगे बात बढ़ती है और बताया जाता है कि वो ये ठान लेता है गार्जिस नामी शख्स के इस मुल्क में वो दरबारी बाजीगर का ओहदा तख्लीक कराएगा जो उस मुल्क के दरबार में नहीं था। इसके लिए वो सोचता है और बाजीगर और एथलीट के लिए वो उस मुल्क की सियासत में जाता है और बहुत मेहनत करता है। सियासत में मेहनत करने के बाद जब लोग उसकी बात सुनने लगते हैं तो वो लोगों को बताता है कि वो उस मुल्क में दरबारी बाजीगर का होना कितनी अहमियत का हामिल है। लोग उसकी मुखालफत करते हैं लेकिन बहरहाल ये सिलसिला जारी रहता है और ये भी सियासत है। तो बिल आखिर वो अपनी इस कोशिशों में कामयाब हो जाता है और जब राइटर यानी बताने वाला वो जब वहाँ उस मुल्क में पहुँचता है तो उस मुल्क में वहाँ पर दरबारी बाजीगर का ओहदा तख्लीक करने के लिए रसूमात का आगाज़ हो चुका होता है। ये बताने वाला दरअसल उस वक्त सैर व सियाहत का शौकीन होता है। ये वो दौर होता है जब वो कहता है कि खुराक सस्ती थी और वो लंबे लंबे फासले आसानी से तय भी कर लिया करता था, यानी घूमने फिरने का शौकीन था। वो घूमते फिरते जब उस मुल्क में पहुंचता है तो वहाँ तकरीबात का आगाज़ हो रहा होता है एथलीट के दरबारी बाजीगर के ओहदे को तख्लीक करने के लिए, क्योंकि कुछ अरसे के बाद वो रसूमात वो तमाम जो फंक्शंस हैं वो स्टार्ट होने होते हैं, क्योंकि गार्जिस अपनी कोशिशों में कामयाब हो चुका होता है और मुल्क में वो मनवा चुका होता है कि दरबारी बाजीगर का ओहदा लाजमी तख्लीक किया जाए। तो इस सिलसिले में जब बताने वाला वहाँ पहुँचता है तो वो लोग उसे इनवाइट करते हैं कि वो भी इस फंक्शन को देखे। तो बहर कैफ वो बसद शौक़ वहाँ पर जाता है। जब वो फंक्शन के मौके पर पहुँचता है, फंक्शन जो फ़ौरन ही इनकाद पजीर होना होता है जैसे ही गार्जिस का यूनिफॉर्म तैयार होना होता है, तो फंक्शन में जब वो पहुँचता है जिस वक्त वहाँ पर हॉल में जब जाकर देखता है तो लोगों ने बड़े ज़ाकबार किस्म के लिबास पहने हुए होते हैं और इंतहाई आला किस्म की ड्रेसिंग होती है। एक बड़ा सा हॉल होता है जिसके एक हिस्से में शाही घराना, रॉयल मेंबर्स एक चबूतरे पर एक तरफ को बैठे हुए होते हैं। ये शाही घराने के अफराद होते हैं, उनके साथ अफसरान आला एक तरफ खड़े होते हैं और दूसरी जानिब आम लोगों के बैठने की जगह होती है जिनमें ख़वातीन, मर्द और ख़वातीन तमाम होते हैं। तमाम ने आला किस्म का लिबास पहना हुआ होता है, हॉल खचाखच भरा हुआ होता है, जबकि सामने स्टेज पर दरबारी बाजीगरों के झूले मुज़य्यन होते हैं। फ़र्श पर साफ़ सुथरी हर्डल्स यानी हर्डल्स को सजा कर रखा गया होता है। इसके अलावा दीगर किस्म के बैरियर भी रखे हुए होते हैं। ये तमाम वो चीज़ें होती हैं जो एक बाजीगर को ज़रूरत होती हैं। ये तमाम स्टेज पर सजाई गई होती हैं। छत से बड़े बड़े झूले लटके हुए होते हैं जिन्हें सुनहरी रस्सियों से आरास्ता किया गया होता है। इसके अलावा हॉल में गिरदो नवाह में
اچھے قسم کے اعلیٰ قسم کے دکھائی دینے والے پردے کرٹنز ہوتے ہیں۔ تو اسی اثناء میں دروازے روشنیوں کے سیلاب سے کھلتے ہیں۔ جیسے ہی روشنیوں کے سیلاب سے دروازے کھلتے ہیں تو وہاں پر موجود تمام لباس ان روشنیوں کے سیلاب میں ماند پڑ جاتے ہیں، اور اسی دروازے میں روشنیوں کے سیلاب میں ایک خمیدہ کمر بوڑھا، ایک جھکی ہوئی کمر والا بوڑھا، خمیدہ کمر بوڑھا، خمیدہ کمر بوڑھا یعنی جھکی ہوئی کمر والا بوڑھا اپنے شاندار لباس میں بازیگر کے لباس میں ظاہر ہوتا ہے۔ یہ وہی شخص گارجیس ہوتا ہے جس نے اپنی تمام زندگی اسی کوشش میں گزار دی ہوتی ہے کہ وہ اس ملک میں درباری بازیگر کا عہدہ تخلیق کرائے۔ یہ اپنی عمر گزار چکا ہوتا ہے، اب انتہائی خمیدہ کمر ہو چکا ہوتا ہے، بازیگر کے لباس میں ہوتا ہے۔ اس کا لباس بڑا شاندار قسم کا ہوتا ہے، سرخ مخمل کا لباس جس میں ہر طرف جھالر، سنہری رنگ کی جھالر ہوتی ہے اور اس کے اوپر سنہرے رنگ کے بٹن ہوتے ہیں۔ اس کا جوتا جو پوائنٹڈ ہے، نوکدار جوتا ہوتا ہے جو بازیگروں کا جوتا ہوتا ہے۔ وہ اپنے اس لباس کے ساتھ انتہائی افسردگی کے عالم میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا بازیگروں کے ایک جھولے کی طرف آتا ہے۔ ایک جھولا جو چھت سے لٹکایا گیا ہوتا ہے، وہ وہاں اس جھولے تک آتا ہے اور جھولے کو ہاتھ سے ٹچ کرتا ہے۔ جیسے ہی وہ ٹچ کرتا ہے تو پھر شاہی گھرانہ جو ایک طرف رائل ممبرز، جو شاہی گھرانہ ایک طرف ممبر پر بیٹھا ہوتا ہے، ان کی طرف وہ افسردگی کے ساتھ نظر دوڑاتا ہے اور کوئی نظروں سے سوال پوچھتا ہے۔ سوال جو بھی ہوتا ہے سمجھ لیا جاتا ہے اور اسے شاہی گھرانے کی طرف سے تالیوں کے انداز میں جواب دیا جاتا ہے، یعنی یہ کہا جاتا ہے کہ اسے کسی عملی سرگرمی کی توقع نہیں کی جا رہی ہے۔ تو تمام حال تالیوں سے گونج اٹھتا ہے۔ تو یہ خمیدہ کمر بوڑھا پھر ان رکاوٹوں کی قطار کی طرف جاتا ہے جو ہرڈلز ہوتی ہیں، جو ہو بہو ویسی ہوتی ہیں جن پر اس نے سکول میں چھلانگ لگا کر دوڑ جیتی تھی۔ وہ ان رکاوٹوں کے پاس جاتا ہے اور دوبارہ شاہی گھرانے کے افراد کی جانب دیکھتا ہے۔ دوبارہ اس کو تالیوں سے جواب دیا جاتا ہے کہ اسے کسی عملی سرگرمی کی توقع نہیں کی جا رہی، اور یہ خمیدہ کمر بوڑھا آہستہ آہستہ اس کو ایک نشست پر یعنی اس کی سیٹ پر لے جایا جاتا ہے۔ یہ ایک طرح سے یعنی وہ پوسٹ کریٹڈ کی جاتی ہے اور اس کو اس کی سیٹ دی جاتی ہے، اس کو اس کا عہدہ دیا جاتا ہے۔ وہ اپنی اس کوشش میں اپنی عمر تو ضرور گنوا دیتا ہے، لیکن اپنی کوشش میں وہ پورا اترتا ہے اور اس عہدے کو تخلیق کرا دیتا ہے۔ تو یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، اور اختتام میں گارجیس بھی ایک سرد آہ بھرتا ہے جو شاید اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ اس کے پاس بھی ایسی ہی کوئی اچھی قسم کی خواہش تھی، کوئی ایسا اس نے نصب العین بھی بنایا تھا، لیکن شاید اس نے اسے چھوڑ دیا تھا۔ تو اس لیسن کا بیسک تھیم یہی ہے کہ آپ جس چیز کو ٹھان لیں اس پر ڈٹ جائیں، پکے رہیں، اس پر وقت دیں، اسے مت چھوڑیں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کوئی چیز جب ٹھان لیتے ہیں تو کچھ عرصہ تو اس پر کام میں لگے رہتے ہیں، لیکن اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں۔ اس طرح سے وہ اپنے کوئی نصب العین، کوئی ایم کو نہیں پا سکتے، اور اس طرح یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچتی ہے اور لیسن کا اختتام ہوتا ہے۔ اپنے نیکسٹ لیکچر میں ہم نیکسٹ لیسن کو زیر بحث لائیں گے۔ اللہ حافظ۔